बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, सिंध के बल्दियाती निज़ाम तरमीमी बिल पर अपोजिशन और सिंध हुकूमत आमने सामने है। सिंध हुकूमत ने 26 नवंबर को सिंध असम्बली में बल्दियाती निज़ाम से मुतल्लिक तरमीमी बिल 2021 कसरत राय से मंजूर कर लिया था, जिसके बाद सूबे की हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें सरापा एहतजाज हैं। इन जमातों का कहना है कि इस बिल से बल्दियाती निज़ाम के इख्तियारात कम हो जाएंगे। अब बल्दियाती हुकूमत तरमीमी बिल 2021 को पाक सरजमीन ने सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है और कहा है कि ये आइन से मुतसादिम है बिल, जबकि विफाकी वज़ीर बराए मनसूबा और तरक्की असद उमर ने भी सिंध बल्दियाती तरमीमी बिल को एक बार फिर से मुस्तरद किया है और इसके खिलाफ अदालत जाने का ऐलान किया है। जबकि जमात इस्लामी का कराची में इस बिल के खिलाफ तीसरे रोज़ भी धरना जारी है। इस तमाम तर सूरत हाल पर हम बात करेंगे, क्या तब्दीलियाँ की गई और इन तब्दीलियों से क्या वाकई में इख्तियारात कम हुए हैं। अपोजिशन जमातें जो जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही हैं वो हम रखेंगे सिंध के वज़ीर इत्तलात सईद गनी के सामने। सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सईद गनी साहब, एक तो अपोजिशन का ये एतराज़ इस बिल पर सामने आ रहा है कि इससे बल्दियाती निज़ाम के इख्तियारात जो हैं वो कम हो जाएंगे। फिर आप लोगों ने इलेक्टोरल प्रोसेस को जो है खुफिया रखा है, उससे ज़ाहिर है फिर अपनी मर्जी के उम्मीदवार को बआसानी सेलेक्ट किया जा सकेगा। देखिए, एक तो मैं आपसे अर्ज करूं कि कुछ चीजें की वजाहत करना बड़ा जरूरी है। ये जो तासुर बार बार दिया जाता है कि हमने कोई इख्तियारात कम कर दिए हैं 2013 के कानून में तरमीम के जरिए, तो ये गलत बात है। जब दूसरी बात आपने कही कि जी हमने खुफिया रायदही कर दी है, उसूली तौर पर आइन के तहत ये खुफिया होना चाहिए था, लेकिन पहले ये खुफिया नहीं था। लेकिन जब एतराज आया, गवर्नर साहब ने एतराज किया, तो उसको हमने तब्दील कर दिया है और अब मेयर का इलेक्शन और टाउन्स के जो चेयरमैन होंगे उनका इलेक्शन जो है वो ओपन होगा, खुफिया नहीं होगा। अच्छा। दूसरी जो एतराज उनकी तरफ से था वो ये था कि जी पहले हमने ये कहा कि टाउन्स के चेयरमैन के लिए और मेयर के लिए कोई ऐसा शख्स भी इलेक्शन लड़ सकता है जो काउंसिल का मेंबर ना हो। ये 2001 में भी था पहले। इस पर एतराज हुआ, वो हमने चेंज कर दिया। अब वो काउंसिल का जो मेंबर होगा सॉरी, सिर्फ वही जो है इलेक्शन में हिस्सा ले सकेगा। तीसरा एतराज उनका ये था कि जो शेड्यूल में तरमीम का इख्तियार कैबिनेट को दे दिया गया था, वो कैबिनेट से लेके असेंबली के पास होना चाहिए, वो भी हमने चेंज कर दिया था। सॉरी, मेरी जरा तबीयत ठीक नहीं है। जी जी सही साहब। अच्छा, ये चीजें तो चेंज हो गई हैं। अब जो इख्तियारात कम करने वाली बात है वो इसलिए गलत है कि हमने तमाम अपोजिशन की जमातों से, नासिर हुसैन शाह साहब जो हमारे लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर हैं, उन्होंने तजावीज़ मांगी थी। तो जो तजावीज़ आई उसमें एक तजवीज़ ऐसी थी जिसमें तकरीबन सबका इत्तफाक था। वो ये था कि कराची में जो डिस्ट्रिक्ट म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हैं उनको ख़त्म करके ये टाउन्स की सतह पर बना दी जाए। हालांकि हमारी जमात में मुझ समेत कई लोगों का ये ख्याल था कि ये DMCs ही डिस्ट्रिक्ट पे होनी चाहिए, टाउन्स नहीं बनने चाहिए। लेकिन बहरहाल इन जमातों की तजवीज़ को सामने रखते हुए टाउन्स बना दिए गए। जो इन्होंने हमें कहा था वो हमने किया। इसके अलावा प्रॉपर्टी टैक्स की कलेक्शन जो है वो सूबाई महकमा करता था, एक्साइज एंड टैक्सेशन। ये मुतालबा बड़ा ऐसे से था कि जी इसकी कलेक्शन जो है वो भी लोकल काउंसिल को होनी चाहिए, वो भी हमने कर दिया। जो 10 महकमे हैं सूबाई, पुलिस, हेल्थ, एजुकेशन और उसके साथ वुमेन एम्पावरमेंट है, रिलीजियस अफेयर्स है, माइनॉरिटी अफेयर्स है, एग्रीकल्चर है, लाइव स्टॉक है। जी सईद गनी साहब, आपका मौक़िफ़ आ गया, आपसे बात ठीक से नहीं हो पा रही। एक छोटी सी बात और करना चाह रहा हूँ मैं। सईद भाई, ये बताइएगा कि आपका जो मामला इस वक्त आपके बिल का है, जो कानून आपने बनाया है और जो KP में बनाया है, अगर इन दोनों का तकाबुल किया जाए तो आपका जो कानून है जो सिंध में है, दरअसल वो लगता है ऐसे है कि वो बल्दियाती इदारे नहीं है, ऐसे ही है, क्योंकि उसमें डायरेक्ट इलेक्शन नहीं है। पाकिस्तान के अंदर इख्तियारात की तकसीम का इतना बड़ा मसला नहीं रहा हिस्टोरिकली स्पीकिंग। जिस तरीके से आप एक बार फिर वही कानून ला रहे हैं कि जनाब वो हाथ खड़ा करके खुफिया बैलेट या दिखा के बैलेट जैसा भी हो, इसको डायरेक्ट इलेक्शन की तरफ क्यों नहीं लेके जाते? आप तो खुद उस प्रोसेस का हिस्सा रहे हैं जो जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने मुतारिफ करवाया था बल्दियात के उन्वान से।
دیکھیں ایک تو یہ کہ 2001 والا جو طریقہ تھا وہ بھی ڈائریکٹ نہیں تھا, وہ بھی انڈائریکٹ ہی تھا. اصولاً میں اگری کر رہا ہوں, ہونا اسے ڈائریکٹ چاہیے تھا. اس وقت آپ کو بھی یاد ہوگا نا ڈائریکٹ ہونے کی بات کی. ہر شخص کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے اور فیصلہ کرنا جو ہے وہ اسمبلی کا اختیار ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. کراچی شہر جس کے اندر 44 صوبائی اسمبلی کی سیٹ ہیں اور 21 قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں, کوئی شخص اگر ایک نشست پر بھی الیکشن لڑتا ہے نا تو وہ پھر کے اس کا آدھا پاگل ہو جاتا ہے وہ. اور آپ یہ کہتے ہیں کہ جی 21 قومی اسمبلی کی نشستوں پر ایک آدمی الیکشن لڑے اور براہ راست لوگوں سے ووٹ لے, یہ اس صورت میں ممکن ہے جہاں کا پارٹی سسٹم بہت اسٹرانگ ہو, لوگ پیورلی پارٹی کی بنیاد پہ ووٹ دیں اور شخصیت کو نہ دیں, کینڈیڈیٹ کی ڈیمانڈ نہ کریں. کہاں لندن میں, نیو یارک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور آپ کے سامنے پاکستان کے اندر مردان میں, پشاور میں, ڈیرہ اسماعیل خان میں کر کے دکھا دیا. تحصیل اگر وہاں پہ تحصیلوں کا سائز لیں تو کراچی سے کم ہی ہے اگرچہ. میری اصل میں میرا خیال ہے کہ لندن میں پارٹی سسٹم بہت اسٹرانگ ہے, ہمیں اپنی گراؤنڈ ریلیٹیز کو دیکھنا چاہیے. میرا اپنا ذاتی نقطہ یہ ہے کہ شاید یہ ڈائریکٹ انڈائریکٹ الیکشن میں بڑا ایشو نہیں ہے. جو جس بات پہ زیادہ اس وقت احتجاج ہے وہ اختیارات پہ ہے. ہم نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا چیئرمین میئر کو بنا دیا, ہم نے کراچی واٹر سیوریج بورڈ کا کو چیئر جو ہے وہ میئر کو بنا دیا, ہم نے پہلی مرتبہ ڈسیبل لوگوں کے لیے نشستیں رکھ لی, ٹرانسجینڈرز کے لیے نشستیں رکھ لی, 10 صوبائی محکموں میں ان منتخب نمائندوں کو کردار دے دیا ہے. صرف ایک چیز جس پہ وہ اعتراض کرتے ہیں, اور شاید کسی حد تک ان کا اعتراض جائز بھی ہو, میں اس بات کو بھی مان لیتا ہوں کہ جو ہاسپٹل, ڈسپینسریز اور اسکول جو کچھ ان کے پاس تھے جن کی حالت کوئی خاص اچھی نہیں ہے, وہ ہم نے لے لیے. اور وہ میرا اپنا موقف اصول یہ تھا کہ ہمیں یہ نہیں لینے چاہیے, یہ گناہی بے لذت ہے, اس پہ اربوں روپے لگائیں گے اور گالیاں بھی کھائیں گے. تو یہ بہتر ہے کہ یہ لوکل گورنمنٹ کے پاس ہی رہے اور ان کو شوق ٹھیک کرنے جو بھی آتا ہے. سعید دینی صاحب, گزارش یہ ہے کہ جو عدالت کے اندر ایفیکٹولی بات ہو رہی ہے, جن کی بیسس جو چیلنجز فائل ہوئے ہیں یا جو آنے والے دنوں میں چیلنجز فائل ہونے جا رہے ہیں, اس میں آپ سسٹم تو پریفر کر سکتے ہیں کہ آپ نے سسٹم اے کے تھرو لوکل گورنمنٹ لانی ہے, بی کے تھرو لانی ہے, سی کے تھرو لانی ہے, یہ تو پارلیمنٹ کر سکتی ہے. لیکن جو آئین کا متن ہے آرٹیکل 140A کا کہ پولیٹیکل, فائنینشل اور ایڈمنسٹریٹو اٹانومی ڈیوالو ہوگی, لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ آپ کے اس قانون میں وہ کانسٹیٹیوشنل سپرٹ پوری نہیں ہو رہی, وہ آئین کی متن پورا نہیں ہو رہا, کیونکہ ابھی تک کلیئر نہیں ہے کہ جن چیزوں کو آپ نے ڈیوالو کیا ان کا چیئرمین کون اپوائنٹ کرے گا, ان کی مینجمنٹ باڈیز کیسے ہوں گی, کیا وہ پروونشل گورنمنٹ کو رپورٹ کریں گی جیسے پنجاب میں کمپنیز کرتی تھیں, یا کوئی اور سسٹم ہوگا. اس وجہ سے سر لوگوں کو تھوڑی سی اس میں دقت ہے. دیکھیں میں ایک تھوڑی سی آپ کی کریکشن کر دوں یہاں پہ. آئین کا آرٹیکل 140 ہے جس کا آپ نے حوالہ دیا, اس میں آٹونومی کی بات نہیں ہے, اس میں اتھارٹی کی بات ہے. ٹھیک ہے, اور اتھارٹی اس وقت بھی لوکل گورنمنٹ کے پاس ہے, فائنینشیل بھی ہے, پولیٹیکل بھی ہے, ایڈمنسٹریٹو بھی ہے. میں یہ بات بار بار کہتا ہوں کہ مادر پدر آزاد نہ لوکل گورنمنٹ ہے, نہ صوبائی حکومت ہے, اور نہ ہی وفاقی حکومت ہے. ہر گورنمنٹ کے ہر اختیار کے اوپر کوئی نہ کوئی چیک ہے اور ان کی کوئی نہ کوئی حد ہے. اگر تو صوبائی حکومت اپنے وسائل سے بھی کوئی ایسا منصوبہ کرے جس کی ایک لاگت خاص ایک اماؤنٹ سے زیادہ ہو, تو اس کی منظوری آپ کو, جو ہمارا CDWP وفاقی ایک فورم ہے پلاننگ ڈویژن کے اندر میں آتا ہے, اس سے لینی پڑتی ہے. پھر کچھ چیزوں کی منظوری آپ کو ایکنک سے لینی پڑتی ہے. اسی طرح صوبائی جو منصوبے ہوتے ہیں اس کی بھی مختلف سطحیں ہیں جہاں سے ان کی اپروولز ہوتی ہیں. اس وقت بھی لوکل گورنمنٹ کے پاس مختلف سطحوں تک اپنے اختیارات موجود ہیں, ٹرانسفر پوسٹنگ کے بھی موجود ہیں, فائنینشیل بھی موجود ہیں, وہ ڈیولپمنٹ بھی کر سکتے ہیں, وہ ٹیکس کلیکشن بھی کر سکتے ہیں. اب ہر شخص کو اپنے تناظر میں دیکھنا چاہتا ہے کہ جی 2001 میں جو قانون تھا اس سے یا اس سے بھی زیادہ بااختیار ہونا چاہیے, تو وہ صرف ایک یا دو جماعتوں کی خواہش پہ نہیں ہو سکتا. اس وقت 2001 کے قانون جتنے اختیارات کسی صوبے میں بھی نہیں ہیں. ہر صوبے نے 2001 کے قانون کو جو ہے وہ ختم کر دیا, اسکریپ کر دیا, اس کو اٹھا کے پھینک دیا ہے. ہر اسمبلی نے اپنا الگ قانون بنایا ہے. تو یہ اختیار اگر سب کے پاس ہے تو صوبائی سندھ کی اسمبلی کے پاس کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں یہ بات نہیں کہتا کہ ہم نے کوئی آئیڈیل قانون بنا دیا ہے, اس کے اندر کوئی خرابیاں نہیں ہوں گی, اس میں بہتری کی گنجائش نہیں ہے, میں یہ بات بالکل بھی نہیں کہتا ہوں. ہر جماعت کے پاس اپنا اوپینین ہے, اور ہم نے گورنر صاحب نے جب ہمیں یہ واپس ریٹرن کیا بل, ہم نے ان کی آبزرویشنز پر 4-5 تبدیلیاں اس کے اندر کی ہیں. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ اگر تو اپوزیشن کو انٹرسٹ ہے اور اسمبلی کے اندر وہ تجاویز لے کر آئے, ہم اس کو کنسیڈر کرنے کو تیار ہیں. دونوں مواقع پر میں ایک چیز آپ سے عرض کر دوں, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. دونوں مواقع پر جب پہلی مرتبہ قانون آیا, یہ امینڈمنٹ جب آئی, اور دوسری مرتبہ جب آئی گورنر صاحب کے واپس آنے کے بعد, اپوزیشن نے ترامیم سبمٹ کی
اور اس کے بعد شور مچانا شروع کر دیا اور اپنی جو ترامیم تھی اس پر انہوں نے بات ہی نہیں کی اور نکل کے باہر چلے گئے. اب بات بتائیے کہ آپ اگر ایک چیز پروپوز کرتے ہیں کہ یہ تبدیل ہونی چاہیے اور اس پہ بات نہیں کریں گے. بہت شکریہ وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب, سعید غنی صاحب کہہ رہے تھے کہ اس سے پہلے بھی 4-5 انہوں نے ترامیم کی ہیں جو آپ لوگوں کی طرف سے اعتراض آئے تھے, مزید بھی کوئی اعتراض ہیں تو آپ لوگ لے کر آئیں, مل کر اس پر بات ہو سکتی ہے. تیسرا روز ہے آپ لوگوں نے دھرنا دیا ہوا ہے, سب سے پہلے تو یہ بتا دیجیے گا کہ آپ لوگوں کو اس بل کو لے کر اعتراضات ہیں کیا؟ اچھا, میں نے کچھ بات سنی ہے سعید غنی صاحب کی اور اس کے نتیجے میں اس نتیجے میں پہنچا ہوں کہ صحیح چیز عوام تک یہ نہیں پہنچا پائے. انہوں نے کہا کہ 10 محکمے ہم نے ایسے دیے ہیں کہ جس میں جو ہے وہ اختیارات ہم نے جو ہے وہ دے دیے ہیں لوکل باڈیز کو. میں سمجھتا ہوں یہ غلط بات ہے. صرف چیئرمین یا کو چیئرمین کسی ادارے کا بنا دینے سے جس میں نہ ہائرنگ کا اختیار ہو, نہ فائرنگ کا اختیار ہو, نہ مالیاتی اختیار ہو, اگر کوئی یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اختیار دیا ہے تو یہ بالکل غلط بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے بہت ساری جگہوں پر جب اعتراض ہوا تو یہ کہہ دیا کہ یو سی ناظم اپنی رائے دے گا, فلاں محکمے میں یو سی ناظم اپنی رائے دے گا, ٹاؤن ناظم یا میئر اپنی رائے دے گا. بھائی رائے لینے کے لیے اس کو تھوڑی اختیار کہتے ہیں. آئین کی آرٹیکل 140A یہ بات کہتی ہے کہ فائنینشیل اور پولیٹیکل اور ایڈمنسٹریٹو ڈیولیوشن ہونی چاہیے. سعید غنی صاحب اچھی طرح جانتے ہیں, مجھے معلوم ہے یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ڈیولیوشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اختیار کو ٹرانسفر کیا جائے. یہ ڈیسینٹرلائزیشن بھی نہیں ہے, ڈیلیگیشن بھی نہیں ہے. جی آپ نے جو ڈیلیگیشن اور ڈیولیوشن کا جو ڈیفرنس بتایا, سپریم کورٹ اس کو واضح کر چکی ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ سے, آپ کی نظر سے بھی گزری ہوں گی. سر یہ بتائیے کہ اب یہاں سے آگے وہ کیا کریں گے؟ کوئی آپ کی سالڈ ڈیمانڈ ہے کہ اگر یہ 3 چیزیں بدل دی جائیں تو ہم اس بل کے ساتھ ہو جائیں گے؟ کیونکہ سعید غنی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ آپ تھوڑی زیادہ ڈیولیوشن مانگتے ہیں, وہ تھوڑی کم مانگتے ہیں. یہ اتھارٹی پارلیمنٹ کی ہے اور پارلیمنٹ نے قانون بنا دیا, آپ کی شاید مرضی کا نہ ہو لیکن ڈیولیوشن وہ کہتے ہیں کہ ہو گئی. تو اگر کوئی مزید 1-2 چیزیں آپ چاہتے ہیں اور ایڈیشن کرنے کی تو وہ واضح کر دیجیے گا. نہیں, مزید 1-2 چیزوں کا مسئلہ نہیں ہے. اس پورے بلدیاتی قانون میں لوکل باڈیز کے پاس نہ ایجوکیشن ہے, نہ ہیلتھ ہے, نہ کوئی بلدیاتی ادارہ ایسا اس طرح سے ہے کہ جس طرح سے ہونا چاہیے اختیار. آپ مجھے بتائیں کہ جب سٹی گورنمنٹ, جس میں خود یہ سعید غنی صاحب تھے, کراچی کے تمام سرکاری اسکول اور کالجز سٹی گورنمنٹ کے ماتحت تھے. انہوں نے کیا ماتحت کیے ہوئے ہیں؟ انہوں نے جو کچھ رہ گئے تھے نا 2013 میں وہ بھی لے لیے اپنے پاس. جتنے بھی جو ہے KMC کے تحت چلنے والے ہاسپٹل تھے اور جتنی ڈسپینسریاں تھیں وہ سب جو ہے وہ میئر کے ماتحت تھے. انہوں نے جو رہ گئے تھے نا وہ 150-200 ڈسپینسریاں وہ بھی اپنے پاس لے لی ہیں. اور جتنے سادگی سے یہ بات کہہ رہے ہیں نا کہ یہ تو اربوں روپے خرچ کرنے پڑتے ہیں, میں ان سے پوچھنا پڑتا ہوں کہ ابھی جو KMC ہے وہ تو 1.5 سال سے ان کے پاس ہے نا. ایڈمنسٹریٹر انہوں نے باقاعدہ پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹر لگایا ہوا ہے. تو انہوں نے اس پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹر یا اس سے پہلے سندھ حکومت براہ راست اس کو دیکھ رہی تھی, تو عباسی شہید کے حالات درست کیوں نہیں ہوئے؟ کیوں اسپینسر ہائی کے اسپتال, ان کا تو جو چلڈرن اسپتال ہے وہ بند پڑا ہوا ہے 2 سال سے. NGOز کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں, یہ جو خود سندھ حکومت کے تحت چلنے والے ادارے ہیں اس کو خود نہیں چلا رہے, جو کہ سینکڑوں ارب روپے کا بجٹ موجود ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی پرفارمنس بھی صحیح نہیں ہے. جی نہیں بھائی, ایک بات بتائیے گا کہ اختیارات کا معاملہ تھوڑا ادھر ہو یا تھوڑا ادھر ہو, ظاہر ہے یہ ایک ایسی ڈیبیٹیبل بات ہے جس پہ ہمیشہ ڈیبیٹ ہوتی رہے گی اور وقت کے ساتھ ساتھ شاید یہ مسئلے حل بھی ہوں اور نئے مسئلے پیدا ہوتے جائیں. لیکن پاکستان میں آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں جوہری مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن کا طریقہ کار کیا ہوگا. بلدیاتی الیکشن کا پاکستان میں ایک صوبے میں پہلی بار براہ راست الیکشن ہوا ہے میئر کا, یا آپ اس کو تحصیل چیئرمین کہہ لیں, آپ کچھ بھی کہہ لیں. بات یہ ہے کہ کیا آپ کو ابھی مجھے سعید غنی صاحب بتا رہے تھے, یعنی آپ اسی پروگرام میں, کہ آپ کا شاید یہ مسئلہ نہیں ہے, آپ صرف اختیار کی تھیوری میں پڑے ہوئے ہیں, جو عملی مسئلہ ہے الیکشن کا اس پہ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے. ڈائریکٹ الیکشن آپ کا مطالبہ نہیں؟ نہیں, ہم نے تو اپنی جو تجاویز انہوں نے مانگی تھی نا, ہم نے پوری تجاویز دی تھی ان کو. جماعت اسلامی دیکھیں ہوائی بات نہیں کرتی, ان کو اور فرینڈلی اپوزیشن ان کی ہے ہمیں معلوم ہے, لیکن جماعت اسلامی نے ان کو بہت بھرپور تجاویز دی تھی. اور ٹاپ آف دیٹ اس میں یہ تھا کہ میئر کا انتخاب کراچی بھر میں ایک ساتھ ہونا چاہیے, عوام کے ذریعے ہونا چاہیے, براہ راست ہونا چاہیے. اور اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ شہر ایک اکائی ہے اور ایک تحصیل جس کے اندر سینکڑوں کلومیٹر تک کے فاصلے بھی موجود ہیں, جب وہاں پر ہو سکتا ہے تو اس شہر کے اندر رہتے ہوئے جب ہر آدمی بلدیاتی ووٹ ڈالنے جا ہی رہا ہے, چیئرمین کا اور وائس چیئرمین کا اور کونسلر کا اپنے وارڈ کے, تو وہ ایک میئر کا بھی اگر ڈال دے گا ووٹ تو اس میں کیا تکلیف ہے؟ اس سے تو پارٹی سسٹم آگے بڑھے گا.
انڈیویجولز کے بجائے, پیسوں کے بجائے پارٹیاں آگے بڑھیں گی. اور اتنے کانفیڈنٹ ہیں اگر یہ پیپلز پارٹی والے کہ کراچی میں تو ہماری عملداری اتنی ہو گئی ہے تو یہ ڈائریکٹ الیکشن کرا کے جیت جائے اور پھر سارے اختیارات بھی دے دیں. لیکن دیکھیں نہ یہ الیکشن ڈائریکٹ کرا رہے ہیں, اور میں آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں, انہوں نے اختیار سلب کیا ہے, اختیار دیا نہیں ہے. اور یہ کوئی قابل بحث بات نہیں ہے. جس سپریم کورٹ کے, دیکھیں میں حبیب بھائی, جس سپریم کورٹ کے آپ فیصلے کی بات کر رہے ہیں اور ان آبزرویشنز کی بات کر رہے ہیں, اس میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے نا کہ یہ ڈیلیگیشن آف پاور نہیں, ڈی سینٹرلائزیشن آف پاور نہیں ہے, یہ ٹرانسفر آف پاور ہے. اس میں آپ کو ایک بڑی اٹانومی دینی ہے, اپنا باجگزار نہیں بنانا بلدیاتی اداروں کو. تو ہم تو یہ کہتے ہیں, اور یہ لسانی مسئلہ بھی نہیں ہے, ہم تو لاڑکانہ کا بھی حق مانگ رہے ہیں, کراچی کا بھی حق مانگ رہے ہیں. آپ نے بالکل درست فرمایا. جس ججمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں یہ عمرانہ ٹیواناز کیس ہے سپریم کورٹ کا, بڑی فیمس ججمنٹ ہے, اور آپ نے اس کی درست تشریح کی. سوال سے تھوڑا سا آگے کا ہے کہ اب یہ کتنی دیر آپ بیٹھیں گے؟ کیا کوئی ایسی بات ہے جس پہ آپ گورنمنٹ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, یا یہ جب تک عدالت سے اب اس قانون کو انڈو نہیں کیا جاتا, آپ کا اس میں پلان کیا ہے جس دھرنے میں آپ بیٹھے ہوئے؟ نہیں, پلان یہ دیکھیں, میں نے کہ ایک دن بھی ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے پہلے بھی بات کی تھی, تجویز مانگی, تجویز دے دی. اس کے بعد درمیان میں یہ تشریف لائے, ہم نے ان کو اپنی پوری جو واضح لائن تھی وہ بتا دی. انہوں نے کہا یار کنسیڈر کیا جا سکتا ہے, لیکن یوں نہیں ہے, یوں نہیں ہے, یوں نہیں ہے. کیا انہوں نے وہی. اب میں آپ کو ایک مثال دوں, انہوں نے یہاں کی یونین کمیٹیوں کے لیے طے کیا کراچی کے لیے کہ 45,000 سے 75,000 کی آبادی پر ایک یونین کمیٹی ہوگی. ادر دین کراچی 10,000 سے 25,000 ہوگی. کیوں بھائی, کراچی والوں نے کیا قصور کیا ہے؟ ہم نے ان سے کہا اگر 500 یا 700 یونین کمیٹیاں کراچی میں تم آپ بنا دیں گے آبادی کے لحاظ سے, تو آپ کو کیا پریشانی ہے؟ کوئی پریشانی نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے مسئلے لوگوں کے ہوتے ہیں, یونین کونسل میں حل ہو جایا کریں گے, آبادی بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ تو وہ آبادی ہے جو جعلی مردم شمالی کے نتیجے میں ہے, اصلاً تو اس سے ڈبل آبادی ہے. لیکن یہ اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوئے کہ کراچی کی یونین کمیٹیوں کی تعداد بھی بڑھا دیں. یہ مائنڈ سیٹ ہے ان کا, اور اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ترمیم کر دی ہے. نہیں کی ہے, انہوں نے اختیارات نہیں دیے ہیں, اور اسی لیے ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے. البتہ ہم اس کے لیے تیار ہیں کہ یہ آئیں, سب کے سامنے بات کریں, کمیٹی کو تشکیل دیں, مذاکرات کریں, اور جو سچ اور حق کی بنیاد کے اوپر فیصلہ ہے وہ کریں. ہم ناجائز مطالبہ کبھی نہیں کریں گے. لیکن یہ میگا سٹی ہے کراچی, 3 کروڑ سے زائد لوگوں کا شہر ہے. یہ کوئی ایسا کھاتا نہیں چل رہا کہ آپ آئیں یہاں پر اور جو مرضی آئے, وڈیروں جاگیرداروں کی اسمبلی فیصلہ کر دے, جو اپنے مقامی ہاریوں کو حق نہیں دیتے. وہ اکثریت کہتے ہیں اپنے آپ کو. آپ مجھے بتائیے نا, کراچی میں جو اتنی بڑی آبادی ہے, بھی تو ایک یونائٹڈ فرنٹ بنا کے آپ سامنے کیوں نہیں آتے؟ دھرنا صرف جماعت اسلامی دے رہی ہے, باقی پارلیمنٹ جو صوبائی اسمبلی کے اندر ایم کیو ایم بھی ہے, پی ٹی آئی بھی ہے, اور اسمبلی کے باہر پی ایس پی بھی ہے. یہ سارے لوگوں کو آپ اکٹھا کیوں نہیں کرنے کی کوشش کر رہے؟ دیکھیں, ایک تو میری ذمہ داری اس لیے نہیں ہے کہ میں ان لوگوں کو اکٹھا, یا ہماری جماعت ان لوگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرے کہ جن کے سبب ہم میر کیا سادہ ہیں برباد ہوئے, جس کے سبب اسی عطار کے لوڑنے سے دوا لیتے ہیں, جن کے سبب آج ہمارا یہ حال ہوا ہے. یہ فرینڈلی اپوزیشن ہے تو پیپلز پارٹی کے وڈیرے آج ہم پر مسلط ہیں. اگر یہ نہیں ہوتے اس طرح, یہ وڈیروں کو اپنا ووٹ نہیں بیچتے, یہ حکومتوں میں شامل رہ کر 2013 میں, دیکھیں 2013 میں جب یہ ایکٹ آیا تھا تو اس وقت ایم کیو ایم پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت میں تھی, ان کے گورنر تھے, اور اس کے بعد 1 سال تک حکومت میں رہے. 1 سال تک, نومبر 2014 میں انہوں نے حکومت چھوڑی تھی. تو آج یہ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اختیار کی بات کر رہے ہیں؟ اور آج بھی ایم کیو ایم نے کوئی بڑا احتجاج نہیں کیا. 1-1.5 مہینہ ہو گیا اس پورے پروسیس کو. پی ٹی آئی نے کوئی ایک بڑا احتجاج نہیں کیا, اور یہ وہی طرز سیاست ہے جو پیپلز پارٹی نے سندھ اسمبلی میں اختیار کی, انہوں نے وفاق میں اختیار کی. اور ان میں سے کوئی جماعت بھی امپاور نہیں کرنا چاہتی لوکل باڈیز کو, نہ نون لیگ, نہ پیپلز پارٹی, نہ پی ٹی آئی, اور نہ ہی جو ہے وہ ایم کیو ایم. ہر ایک کی اتحادی ہوتی ہے. تو یہ جو بڑی جماعتیں ہیں, آپ مجھے بتائیں نا کہ انہوں نے کب اختیار دیا ہے نیچے کے لوگوں کو؟ یہ اختیار ہم اس لیے مانگ رہے ہیں تاکہ لوگوں کا بھلا ہو. ہم 67% ریونیو دیتے ہیں پاکستان کو, پی ٹی آئی نے تو ڈائریکٹ الیکشن کرایا. آپ تفصیل میں جائیے. جذبات کی قدر ہے, بات آپ کی درست ہے, کانسٹیٹیوشنل سٹرکچر بھی یہی ہے, ہونا بھی ایسی چاہیے. بہت شکریہ. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک کا وقت ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو حکومت نے شہباز شریف کے خلاف لاہور ہائی کورٹ جانے کا فیصلہ کیا ہے, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। हुकूमत ने शहबाज शरीफ के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट जाने का फैसला किया है। जब साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लंदन गए थे इलाज की गर्ज से, तो साबिक वज़ीर आला शहबाज शरीफ की जानिब से एक बयान हलफ़ी जमा कराया गया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि उनके बड़े भाई 4 हफ्तों के लिए जा रहे हैं और इलाज कराकर 4 हफ्तों बाद वतन वापस आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लिहाजा 2 साल बाद अब हुकूमत ने उनके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने का फैसला किया है। इस फैसले से मुताल्लिक कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने क्या बात की है, आपको सुनवाते हैं। नवाज शरीफ की वापसी के लिए हमने एक तो अटॉर्नी जनरल साहब को उस दिन हदायत की है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वहाँ पे एफिडेविट दे के तो कभी हमें एक चीज़ के ऊपर भाषण दे रहे हैं, कभी दूसरे पे भाषण दे रहे हैं। असूली तौर के ऊपर तो हाई कोर्ट को आज खुद नोटिस लेके शहबाज शरीफ को बुलाना चाहिए था और कहना चाहिए था कि जनाब आपने ये हलफनामा दिया था, आपके भाई साहब वापस नहीं आ रहे, तो क्या हम आपको जाली एफिडेविट में जेल में भेज दें? अगर हाई कोर्ट ये नहीं चूँकि कर रही तो मजबूरी में अब हमें इसमें पार्टी बनना पड़ेगा। हबीब साहब, हुकूमत कह रही है अब उनकी मजबूरी है, तो लिहाजा वो लोग जा रहे हैं शहबाज शरीफ के खिलाफ दरखास्त लेकर हाई कोर्ट। 2 साल बाद हुकूमत को ये ख्याल आया, इसकी क्या वजह हो सकती है? एक तरफ मुतज़ाद इत्तलात आ रही थी नवाज शरीफ के वतन पाकिस्तान में ख्याल आने में या ज़मीर जागने में काफ़ी टाइम लग जाता है। जैसे राना शमीम साहब का ज़मीर कितने अरसे बाद जागा? 3 साल बाद। और अब इनके बारे में ख्याल आने में कितना टाइम लगा? 2 साल। 2 साल से भी अब तीसरा साल है, यानी इनफैक्ट तीसरा साल शुरू हो गया। तो इसका मतलब यह है कि ख्याल आने में या ज़मीर जागने में हमेशा कोई ना कोई चीज़ पीछे ऐसी है या जो ख्याल को लाती है या ज़मीर को झंझोड़ के जगाती है। तो इसके पीछे देखिए, इसके पीछे कुछ वो वजूहात है जिसको आप बात करें ना कि वो मैं इस प्रोग्राम में भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि इमरान खान, सीरियसली इमरान खान की गवर्नमेंट दूसरी बार अंडर अटैक है। तो बेसिकली ये उस अटैक से निकलने की एक बिल्कुल भोंडी सी कोशिश है। इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। देखिए, ये जो जब आप सियासत पे होते हैं ना, तो फिर आपको ये सोचना होता है कि पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव क्या है मेरे इस इक़दाम का। आप ये ज़रा सोचिए कि इस इक़दाम का पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है? क्या नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं? नहीं आ रहे। क्या उस केस से शहबाज शरीफ अंदर जा रहे हैं? नहीं जा रहे। उस केस से क्या होगा? क्या अच्छा नवाज शरीफ अगर वापस नहीं आएंगे तो पीटीआई को बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाएगा, या नवाज शरीफ वापस आ जाए तो पीटीआई को बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाएगा? जब तक पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव सियासी जमातों का वाज़े नहीं होता, उस वक्त मेरा ख्याल है उन्हें इस तरह की हरकतें नहीं करनी चाहिए जिस तरह की अभी फवाद चौधरी साहब फरमा रहे थे। और दूसरी बात यह है कि ये बार बार ये जो अदालत में जाने का फ़ैसला किया, मुझे ये हमारे जो साद रसूल साहब हैं ना, इन्होंने बार बार उन्हें मशवरा दिया, हर एक से पूछा, अच्छा जी आप अदालत क्यों नहीं जाते? अच्छा जी आप वो एफिडेविट लेके अदालत क्यों नहीं जाते? अच्छा मैं अब जाएं जी अदालत, साद रसूल साहब के मशवरे पे जाएं और जाके आप बताएं कि जनाब हमें, और फिर देखते हैं क्या होता है। साहब, अब बहरहाल अब आपका मशवरा माने हुकूमत ने, ये बताइएगा कि हुकूमत आपने कानून की ताकत एस्टेब्लिश कर दी है। हाँ, हुकूमत के दायरे इख्तियार में आता है कि वो शहबाज शरीफ के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में जाएं, और ये बताइएगा साथ ही साथ कि गलत बयान हलफी जमा कराने की क्या कोई सज़ा होती है? अगर होती है तो कितनी? देखिए, सबसे पहले तो ये हबीब अकरम साहब ने जो मेरे पे इल्ज़ाम लगाया, मैं इससे एग्री नहीं करता। हमने हुकूमत से ऑन एंड ऑफ सवाल पूछा इसी प्रोग्राम में कि आप क्यों नहीं जा रहे, तो अगर उन्होंने मशवरा समझ लिया तो ये उनकी खामख्याली हो सकती है या कमी इल्मी हो सकती है। मैं हबीब साहब के पॉलिटिकल एनालिसिस से मैं इत्तफाक करता हूँ। हबीब साहब ने दुरुस्त फरमाया कि पॉलिटिकल एक्शंस का कोई पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंस होना चाहिए जिसकी तरफ वो एक्शंस ड्रिवन है, कि आप ये एप्लीकेशन फाइल करके सियासी तौर पे क्या बेहतरी आप देख रहे हैं अपने लिए या नहीं देख रहे। ये बात तो हबीब साहब ने दुरुस्त की, लेकिन मेरे अदना से ख्याल में ये बात है अभी की, आजकल की, अगले 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने की, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ की, अब इमरान खान, फवाद चौधरी साहब की, मतलब ये इन 3-4 इस ब्रीफ मोमेंट इन टाइम की बात है। मेरे लिए इसमें सवाल थोड़ा ज़्यादा बुनियादी है जी। वो ये कि क्या पाकिस्तान की अदालतों के सामने गारंटी दी हुई का वज़न होगा? ये बुनियादी सवाल है जो हमारे सिस्टम के लिए बड़ा जरूरी है। आपको पता है कि जितनी बेलें होती हैं हबीब साहब, उसमें मुचल के जमा करवाए जाते हैं, वो गारंटी होती है अदालत को। बिल्कुल, इट्स इफेक्टिवली एक गारंटी है ना कि जी मैं बेल पे जा रहा हूँ, ये मेरे मुचल के हैं, ये मैंने जमा करवाए हैं, अगर मैं नहीं आया तो ये जब्त हो जाएंगे। जब आप सुपुर्दारी के ऊपर कानून के अंदर कोई चीजें थाने से कहीं से लेते हैं तो गारंटी के ऊपर लेते हैं ना, गारंटी के ऊपर हमारा
जब आप अदालत को कोई स्टेटमेंट देते हैं कि जी हुकूमत ये काम कर देगी या ये प्राइवेट पार्टी ये काम कर देगी या ये काम नहीं करेगी, तो आप अदालत को एक गारंटी दे रहे हैं, उसका कुछ जुडिशियल वजन होना चाहिए, उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होने चाहिए। अगर आप उस बात से फिर जाएं तो कानून के अंदर उसके बहुत से तरीके हैं उसको डील करने के। ये बुनियादी बात है जिस पे हमारा अदालती सिस्टम रेस्ट करता है कि अदालत को दी हुई गारंटी का कुछ वजन होना चाहिए। अब इस मुकदमे में ये नहीं कि किसी ने छुप छुपा के कहीं पे कोई गारंटी दी, सारे पाकिस्तान ने देखा, मीडिया के कैमरे लगे हुए थे, मुशावरतें हो रही थीं हस्पताल से, वकला हजरात से, बड़े बड़े नामों से, सियासी लीडरान से। मुशावरत करने के बाद एक पॉलिटिकल पार्टी के प्रेसिडेंट ने, जो ऑपोजिशन का लीडर है, उसने अदालत को एक गारंटी दी, एक साबिक वजीर आजम जो उसका भाई है उसके बारे में, और किसी छोटी मोटी अदालत को नहीं, अदालत उज़्मा को, अदालत आलिया को ये गारंटी दी गई लाहौर हाई कोर्ट में। तो मेरा बुनियादी बतौर स्टूडेंट, लॉ के स्टूडेंट का एक सवाल है कि क्या इन गारंटीज का कोई कॉन्सिक्वेंस होगा? अगर नहीं होगा, सियासी तौर पे कॉन्सिक्वेंस हो या ना हो, सियासी तौर पे 2-4 महीने 6 महीने में थोड़ी सी हलचल होगी और बात खत्म हो जाएगी, लेकिन इसका जो जुडिशियल जो जूरिस्प्रूडेंस जो इसका कानूनी तौर पे इफेक्ट है कि आप अदालत को किसी बात की गारंटी दे सकते हैं और उसके बाद अदालत आपको पूछेगी नहीं या उसका कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं होगा, ये हमारे सिस्टम के लिए, जुडिशियल सिस्टम के लिए बहुत बुरा है। ये मेरा एतराज है। और हुकूमत के दायरे इख्तियार में आता है अदालत जाना? बिल्कुल, क्योंकि जिस केस के अंदर शहबाज शरीफ साहब ने गारंटी दी और नवाज शरीफ साहब बाहर गए, उस केस में वफाकी हुकूमत थ्रू सेक्रेटरी इंटीरियर पार्टी, इससे भी बुनियादी सेक्रेटरी इंटीरियर पार्टी है, जिस वजह से वो ये है कि अगर शहबाज शरीफ ने अपने भाई के लिए गारंटी दी, वो कबूल हो गई, क्या हबीब अकरम अपने भाई के लिए कोई गारंटी देगा तो वो कबूल होगी? ये है कानून, ये भी बहुत ज्यादा जरूरी सवाल। ठीक है, जिसके साथ ही हम ब्रेक के जाने बढ़े हैं। ब्रेक से वापस आएंगे तो पंजाब के मुख्तलिफ अजला में खाद का बहरान अब भी बरकरार है, इसकी क्या वजह है, इस पर बात होगी, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हम अपने पिछले चंद प्रोग्राम्स में खाद की किल्लत के हवाले से बात कर रहे हैं। जिस वक्त जिस खाद की ज़रूरत होती है, देखने में आया है कि वो खाद किसानों को मुयस्सर नहीं है, अगर मुयस्सर है तो उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। अब खाद जो है, ख़ास तौर पर अगर हम यूरिया की बात करें तो खाद का बहरान अब भी बरकरार है। हुकूमती दावा ये है कि यूरिया का ज़ख़ीरा मुल्क की ज़रूरियात के लिए काफ़ी है, लेकिन इसके बावजूद ये खाद किसानों की पहुँच से दूर है, अगर पहुँच में है तो बहुत महंगी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने भी खाद बहरान के हवाले से बात की है, वो क्या कह रहे हैं पहले ये देख लीजिए। हर जगह यूरिया का प्रॉब्लम है, पंजाब में भी प्रॉब्लम है। देखें, दुनिया में इस वक्त यूरिया की कीमत जो है वो 10,000 रुपये बैग है। पाकिस्तान में इस वक्त 1700 से 2,000 रुपये, और मसला यह है कि एक ट्रक भी यूरिया का पाकिस्तान से बाहर जाता है, उसके ऊपर आप 72 से 78 लाख रुपया कमाते हैं। यानी इस वक्त ड्रग्स से भी बड़ा जो स्मगलिंग में पैसा है वो यूरिया में हो गया, और इस वक्त जो प्रोडक्शन लेवल है वो भी हाईएस्ट है। इस वक्त पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा यूरिया जो है वो इस साल पाकिस्तान ने बनाया है। तो इंशाल्लाह सूरत हाल बेहतर है। इस बार भी क्रॉप्स जो हैं, हमारी जो फसलें हैं वो बम्पर होंगी। फवाद चौधरी कह रहे हैं कि इस बार भी सूरत हाल बेहतर है। क्या हबीब साहब ग्राउंड रियलिटी यही है? वैसे इस पे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़नी चाहिए कि फवाद चौधरी जैसा सीजनड आदमी भी क्या बात कर रहा है। वो ये बता रहा है कि आपको एक ट्रक स्मगल करने के कितने पैसे बचते हैं। हाँ, और आप खाद को कह रहे हैं कि मनशियात अगर आप मनशियात अगर आप स्मगल करें वो छोड़ दें, तो वो छोड़ दें, आप खाद स्मगल। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बात यह है कि हुकूमत को और वज़रा को ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, कम से कम अपने अल्फाज को, गुफ्तगू को तोल लिया करें। तो अब इस वक्त मुख्तलिफ ज़रई इलाकों की क्या सूरत हाल है, ये हम जान लेते हैं। लिया से हमारे नुमाइंदा मोहसिन अदील हमारे साथ मौजूद है। मोहसिन, जैसा कि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि सूरत हाल बेहतर है, क्या यहाँ पर ऐसा ही है? हाँ जी, मशहूर मुहावरा है कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की, लेकिन यहाँ पे इससे भी उलट काम है कि दवा है नहीं और मर्ज है कि बढ़ता चला जा रहा है। अब तो ये सूरत हाल है कि ब्लैक में भी खाद की एक बोरी भी दस्तयाब नहीं है। आज लिया में पूरे जिले में एक बोरी भी फरोख्त नहीं हुई। किसान बेचारा सर्दी में घरों से उठता है और वो बाजार में आकर दुकानों के सामने अलग सुबह अजानों के वक्त वो जो है सख्त सर्दी में दुकान कितार में लगता है। लंबी लंबी कितारें यहाँ पे देखने में आ रही हैं। आए रोज जो है वो एहतजाज होता है। हमारी जो है बहुत ये बताइए कि प्रोडक्शन की वजह से अवेलेबल नहीं है, कि प्रोडक्शन नहीं हो रही, या प्रोड्यूस हुआ था और बस कहीं छुपा हुआ है, यानी कि किसी ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की और एडमिनिस्ट्रेशन की गलती है कि ना ढूंढ पा रहे हैं,
मतलब फैक्ट्री के साइड के ऊपर शॉर्टेज है या वैसे कहीं ज़ख़ीरा अंदोज़ी की हुई है लोगों ने? हाँ जी बिल्कुल, ये सूरत हाल ये है कि कोटे में इंतहाई कमी कर दी गई है। ये कोटा पहले से ही बंद कर दिया गया था। हमारे एरिया में 3 लाख बोरी अगर माहाना यहाँ पे आएगी तो फिर ये मुनासिब तरीके से ये काम चल सकेगा। लेकिन डीलर से जो हमारी बात हुई है, पूरे महीने में सिर्फ 60,000 बोरी इनको दस्तयाब हो रही है। ज्यादातर है कहा जा रहा है कि हमसाया जिला में जो है वो स्मगल हो रही है, हमारे हमसाया मुल्क में जो है वो स्मगल हो रही है, और उसके अलावा जो है मार्केट में कोटा जो है बिल्कुल दस्तयाब ना होने की वजह से ये प्रॉब्लम जो है वो कम कर दिया गया। बहुत शुक्रिया। लिया से मोहसिन अदील हमें अपडेट कर रहे थे। मंडी भाउदीन से हमारे नुमाइंदा मंजर सज्जाद हमारे साथ मौजूद हैं। मंजर सज्जाद, ये बताइएगा क्या मंडी भाउदीन में खाद मिल रही है, और अगर मिल रही है तो किस कीमत पर? हाँ जी बिल्कुल, मंडी बहाउद्दीन में भी वही सूरत हाल है जो मुल्क के दीगर हिस्सों में है। मंडी बहाउद्दीन में खाद का जो बहरान है वो बदस्तूर बरकरार है, और काश्तकार जो हैं वो यूरिया खाद के लिए मारे फिर रहे हैं। यूरिया खाद की बोरियां खरीदने के लिए सिफारिशें करवाई जा रही हैं। इंतजामिया की जानिब से खाद तकसीम करने का निज़ाम का कंट्रोल संभाला गया था, लेकिन अफसोस कि उसके बावजूद भी खाद जो है वो किसानों की पहुंच से दूर हो चुकी है। यहाँ एक नई चीज हमें यहाँ पे देखने को मिली मंडी बहाउद्दीन में कि किसान कार्ड रखने वाले वो 40-50% लोग जिनके किसान कार्ड बने हुए हैं उन्हें ही सिर्फ खाद दी जा रही है। जो जिनके कार्ड नहीं बने हुए उनको इंतजामिया की तरफ से कह दिया गया है कि इनको खाद नहीं दी जाएगी। अब मामला ये है कि अगर खाद उनको नहीं दी जाएगी तो फिर वो कहाँ से खाद लेंगे? वो मजबूरन फिर वो चोर दरवाजा अख्तियार करते हैं जहाँ पर खाद ब्लैक पड़ी हुई है। अच्छा, खाद ब्लैक कैसे मिल रही है, इस पे भी एक सवाल है। खाद ऐसे ब्लैक मिल रही है कि मसलन अगर एक ट्रक आया है खाद का और वो इंतजामी की निगरानी में सेल हो रहा है तो वहां पे मिडल मैन आकर अपना शनाख्ती कार्ड लेकर खड़ा हो जाता है और वो भी वहां से बोरियां लेकर उसको प्राइवेट चला जाता है। अच्छा। और वो बैग पे जाकर उसको खाद को ब्लैक में फरोख्त करता है। अब मामला ये है कि फिर किसान के साथ अब होगा क्या? अब होगा ये कि अगर डीएपी महंगी हुई थी, अच्छा कहते हैं यूरिया खाद कहाँ चली गई, मैं इसमें थोड़ी सी वजाहत कराना चाहूंगा। हुआ यह है कि डीएपी खाद जब 8,000 से 9,000 रुपए बोरी में चलेगी उसकी कीमत, तो मार्केट में किसान की पहुंच से वो बाहर हो गई। नहीं, वो तो डीएपी गई ना, यूरिया। अब हुआ क्या? अब मैं सर उसी की तरफ आ रहा हूँ। ये कंटेंट एक दूसरे से मिलता जुलता है। अच्छा, डीएपी जो करती है वो खाद, जब वो डीएपी खाद डाली जाती है फसल को तो उसमें वो सट्टा बनाती है, यानी कि दाना बनाती है। डीएपी का खाद है दाना बनाना। अगर और ये जो यूरिया खाद है ये पौधे का कद बढ़ाती है, उसमें सब्जा लेकर आती है, ये दाना नहीं बनाती। नोटेड कि ये दाना नहीं बनाती, ये सिर्फ कद बढ़ाती है। अब हुआ क्या? डीएपी तो डली नहीं, किसान बेचारा ज़ाहिर मोस्टली अनपढ़ लोग हैं, देहाती लोग हैं, पढ़े लिखे तबके से भी ताल्लुक है, लेकिन उनको इस बारे में रिसर्च नहीं, उनको बताया नहीं गया कि डीएपी आपको क्या सपोर्ट करेगी, दाना बनाएगी, और आपको यूरिया खाद किस लिए सपोर्ट करेगी। हुआ ये कि किसान ने सोचा कि मैं डीएपी की जगह यूरिया डालूंगा। जहां उनको 1 बोरी चाहिए थी उन्होंने वहां 10-10 बोरी लेने की। ठीक है जी, जहां किसान को 1 बोरी चाहिए थी फसल को परवान चढ़ाने के लिए 2 बोरियों का इस्तेमाल जो है किसानों ने किया। बहुत शुक्रिया। मंडी भाउद्दीन से मंजर सज्जाद हमें अपडेट कर रहे थे। राजनपुर का रुख करेंगे। राजनपुर से हमारे नुमाइंदा कमर सिराज हमारे साथ मौजूद है। कमर, बताइएगा राजनपुर की क्या सूरत हाल है? राजनपुर में कुछ ऐसा चल रहा है कि तकरीबन 2 माह हो गए यहाँ पर यूरिया खाद तो बिल्कुल नापेद हो चुकी है, बल्कि नापेद होना तो दूर की बात है। यहाँ पर ऐसा है कि भी जो हमारा काश्तकार और किसान है वो मारा जो घूम रहा है उसको ब्लैक में तो खाद मिल जाती है, लेकिन उसको 1768 जो इनका ड्राफ्ट रेट है उस पर बिल्कुल भी इसको मिल नहीं पा रही है। दूसरा यहाँ पे तकरीबन मिल रही है वहाँ राजनपुर में 2500 रुपए से लेकर 2800 रुपए तक खुले आम ब्लैक में सेल हो रही है, और उनको कोई पकड़ धकड़ करने वाला नहीं है, कोई इनसे पूछगछ करने वाला नहीं है। जिला इंतजामिया इंतहाई नाअहल हो चुकी है, और ये लोग निकलते हैं बाहर गाड़ियों में और ये साइड पर हो जाता है। और जिला इंतजामिया को खुद पता है कि इस वक्त जो डीलर हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो खाद मार्केट है वो डीसी ऑफिस के बिल्कुल चंद फरलांग के फासले पर है, लेकिन वो वहां तक नहीं पहुंच पाते क्योंकि एक ट्राल आता है 1000 बोरी का,
اس کے اندر سے صرف 200 بوری کے لیے لمبی لائنیں لگی ہوئی ہوتی ہیں، اور ان کے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہوتا ہے، ان کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہوتا ہے کاشتکاروں کے اوپر، اور پھر ان کو ایک ایک بوری مل رہی ہوتی ہے۔ پھر 800 بیگز کو سائڈوں پر لے جایا جاتا ہے، دیہاتوں میں لے جایا جاتا ہے، وہاں جا کر جو ان کے سب ڈیلرز ہوتے ہیں ان کو 150-200 روپے کے حساب سے اوپر بیچ دی جاتی ہے، پھر وہ سب ڈیلر آگے بیچتے ہیں 2500 سے لے کر 2800 روپے تک ہمارے دیہاتی ایریاز میں یہ سیل ہو رہی ہے۔ اور ہمارے یہاں پر اگر ایک ماہ کے اندر کم از کم 1 لاکھ بوری یوریا اگر نہیں ملے گی تو ہمارے یہاں پر گندم کا اتنی کمی ہو جائے گی اور گندم کا بحران ہو سکتا ہے، کیونکہ میرا ضلع راجن پور جو ہے گندم کی پیداوار میں ایک اہم حیثیت رکھتا ہے، اور اس وقت گندم کی پیداوار میں کمی کا اندیشہ ہے ہمیں، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ گندم کی پیداوار جو ہے اس کے یہاں پر کمی کا اندیشہ ہے، کیونکہ ظاہر کھاد کی ضرورت تھی وہ پوری نہیں ہو سکی۔ بہت شکریہ راجن پور سے۔ میرا خیال ہے ہمیں کوئی مہینہ 1.5 ماہ ہو گیا ہے یہ صورتحال رپورٹ کرتے ہوئے، بات یہ ہے کہ ڈی اے پی کی جو کرائسس تھا وہ تو چلے گزر گیا، اب ڈی اے پی نے اس طرح استعمال نہیں ہونا، لیکن یوریا نے تو استعمال ہونا ہے۔ اور پھر اہم بات یہ ابھی جیسے ہمارے منڈی بہاؤالدین کے نمائندہ بتا رہے تھے کہ سائنٹیفکلی اس کا یہ اثر ہے، اس کا یہ اثر ہے، لیکن اہم ترین بات ہے کیا ہماری پیداوار کو متاثر کر رہی ہے؟ جواب یہ ہے کہ ہاں متاثر کر رہی ہے۔ تو اب ہم نے ابھی جیسے فواد چودھری صاحب بتا رہے تھے کہ جناب یہ تو پوری دنیا میں یوریا کی پرائسز کہاں پہ، تو بھائی گیس بھی تو ہم دے رہے ہیں نا، گیس بھی ہم دے رہے ہیں ساتھ ساتھ، اس کے باوجود جو اس کا بیسک انگریڈینٹ ہے یوریا کا۔ دیکھیے جو ڈی اے پی کی جب کمی ہو رہی تھی تو ایک ایکسکیوز یہ تھی کہ جی اس کے جو پروڈکٹس ہیں، جو اس کے کنسٹیٹوئنٹس ہیں وہ امپورٹڈ ہیں، تو جی ہمیں باہر سے منگانے پڑتے ہیں، ہم خود تو کرتے نہیں ہیں، یہ نہیں کرتے، ہماری بڑی لمیٹڈ کیپیسٹی ہے، ہمیں باہر سے منگانا پڑتا ہے۔ اور یوریا جب آئے گا تو ہم تو کیونکہ خود بنا لیتے ہیں بہت سارا، تو اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ تو جن لوگوں کا یہ دعویٰ تھا ان کو پوچھنا چاہیے راجن پور کے اور لیا کے اور لاڑکانہ کے لوگوں سے کہ ان پہ کیا بیت رہی۔ ٹھیک ہے، جس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔